पॉजिटिव्स हो रहे हैं और उन्होंने आपके सामने रखा कि जो सारे इंडिकेटर्स हैं बिजनेस के, इकोनॉमी के, वो सारे पॉजिटिव डायरेक्शन में जा रहे हैं। हमारे से सिर्फ जो दो प्रॉब्लम्स आए वो फूड इन्फ्लेशन, और वो भी हमारा मुल्क नहीं, अगर हिंदुस्तान में देखें तो उधर भी उसी तरह फूड इन्फ्लेशन चल रही है। जो सप्लाई चेन्स थी वो इफेक्ट हुई है कोरोना की वजह से, ऊपर से दो क्लाइमेट चेंज की वजह से दो हमारी गंदम की जो क्रॉप्स हैं वो मुतासर हुई कि गलत टाइम पे बारिशें हुई और हमारा जो एक्सपेक्ट कर रहे थे उससे कम गंदम की पैदावार हुई। तो उसके अलावा और चीनी के अंदर बदकिस्मती से एक पूरी कार्टलाइजेशन है जो कि कंपटीशन कमीशन ने अब वाज़े तौर पे सामने रख दी है कि मिल्क के प्राइस ऊपर कर देते हैं, जो बड़ी बदकिस्मती है, और इंशाल्लाह उसके ऊपर अब हम पूरा कदम उठा रहे हैं। ये मैं यकीन दिलाता हूँ अपनी कौम को कि ये आगे नहीं होगा। दोनों तरफ जो ना गंदम का हम इस तरह के प्रॉब्लम्स आने देंगे और ना चीनी के। बाकी इसके अलावा सब इंडिकेटर्स पॉजिटिव हैं पाकिस्तान के। मजीद ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन का बटन दबाना मत भूलिएगा ताकि आपको इसी तरह नई वीडियोस मिलती रहें। और जो हमने अब बड़ी मुश्किलों से जो हमें एक मुल्क के अंदर फाइनेंशियल डिसिप्लिन हमने किया और मुश्किल भी वक्त आया, इकोनॉमी को स्क्वीज किया कि जब इतना बड़ा इम्बैलेंस था करंट अकाउंट डेफिसिट में भी जो डॉलर्स मुल्क में आ रहे थे, जो बाहर जा रहे थे, वो तारीखी डेफिसिट था 20 अरब डॉलर का। एक वो फेस करना, दूसरा फिस्कल डेफिसिट कि जो हमारी आमदनी और खर्चे में बहुत बड़ा फर्क था, जिसकी वजह से कर्जे और जिसकी वजह से जो कर्जों की किस्तें देने में आधा हमारा जो टैक्स रेवेन्यू था वो सीधा उधर चला जाता था किस्तों के अंदर। तो इन चैलेंजेस को अगर आज आप देखें 2 साल के बाद, तो सबसे बड़ी मुझे खुशी ये होती है कि हमारा जो करंट अकाउंट है, ये करंट अकाउंट यानी कि डॉलर्स कितने मुल्क में आ रहे हैं और बाहर जा रहे हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। क्योंकि अगर आपका करंट अकाउंट इम्बैलेंस है यानी खसारा ज्यादा है, ज्यादा डॉलर्स बाहर जा रहे हैं, जिस तरह के 20 अरब डॉलर का खसारा जब हम आए थे गवर्नमेंट में, तो उसका मतलब यह है कि मुसलसल प्रेशर पड़ा रहता है रुपए के ऊपर, और या तो आपके पास बहुत बड़े फॉरेन सारी चीजें महंगी हो जाती हैं, और जब इंपोर्टेड चीजें महंगी, जिसमें खास तौर पे तेल और फिर अब गैस भी हम इंपोर्ट करते हैं, फिर खाने पीने की चीजें, घी, क्योंकि हम ऑयल इंपोर्ट करते हैं, एडिबल ऑयल, और उसके बाद दालें भी इंपोर्ट करते हैं, ये सारी चीजें महंगी हो जाती हैं जब वो रुपया गिरता है। इसलिए बड़ा जरूरी है अपना करंट अकाउंट को सरप्लस में रखने का। और मुझे फख्र ये है कि हमारी जो कोशिशें की, और ये इसको हाईलाइट नहीं किया जा रहा, कि आज 17 साल के बाद पाकिस्तान का जो एक क्वार्टर के अंदर जो पिछला क्वार्टर गुजरा है, उसमें हमारा करंट अकाउंट सरप्लस में चला गया। तो ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है और इसके अंदर बड़ी कोशिशें गई हैं। एक तो एक्सपोर्ट इंडस्ट्री को पहली दफा पूरी कॉन्सेंट्रेट करके हमने एक्सपोर्ट इंडस्ट्री को उठाने की कोशिश की, एक्सपोर्ट्स बढ़ाने की कोशिश की। जिस तरह अभी हफीज ने बताया 24% हमारी एक्सपोर्ट्स बढ़ी है। और दूसरा फिर रेमिटेंसेस, यही जो ओवरसीज पाकिस्तानीज है, इनका पैसा अट्रैक्ट करने के लिए स्टेट बैंक ने बड़े अच्छे उनको इंसेंटिव्स दिए, और वो जब अब नजर आ रहे हैं कि हमारी रेमिटेंसेस बढ़ गई हैं, और उसी की वजह से ये सरप्लस भी आया और हमने इंपोर्ट्स भी अपनी कर्टेल किए। मैं ये समझता हूं कि इसको अब हमें आगे बढ़ाना है, और इसलिए ये बड़ा इंपॉर्टेंट है नया पाकिस्तान सर्टिफिकेट, कि ओवरसीज पाकिस्तानीज को हम पूरी कोशिश करें, कन्विंस करें कि वो अपना पैसा पाकिस्तान लेके आए, और उनको रिटर्न्स भी मिल रही हैं अच्छी, उनको मुनाफा भी हो रहा है। एक तरफ आसान है, डिजिटल तरीके से वो ऑनलाइन अपने अकाउंट्स भी खोल सकते हैं, पेमेंट्स भी कर सकते हैं। दूसरी तरफ ये सर्टिफिकेट ले सकते हैं जिसमें बाहर तो कुछ मिलता ही नहीं है, वहां तो इस वक्त इंटरेस्ट रेट बिल्कुल नीचे है, तो उधर भी उनको रिटर्न्स भी ज्यादा अच्छी मिलती है। तो इसलिए हम उनको, और सिर्फ यही नहीं कि उनका फायदा है, पाकिस्तान का फायदा कर रहे हैं वो।
جیسی جیسی وہ اپنے یہاں پیسے لے کے آتے ہیں ہمارے ریزروز اوپر جاتے ہیں, ہمارے پاس ڈالر زیادہ ہوتے ہیں, اس کا مطلب ہماری کرنسی سٹیبل ہوتی ہے. اور اللہ کا شکر ہے کہ کوئی پیسہ خرچ کیے بغیر, کوئی ڈالرز خرچ کیے بغیر آج ہمارا روپیہ اوپر آ رہا ہے اور مارکیٹ ریٹ اوپر آ رہی ہے. تو اس کا مطلب کہ ہماری اکانومی کے حالات اچھے ہیں. اور جو دوسری طرف مجھے خوشی ہوئی, جو حفیظ نے جو چیز مینشن کی کہ ہمارا جو آج پرائمری بیلنس ہے, فسکل بیلنس جو ہے, کہ ہم جو اگر ہمیں سود نہ دینا پڑے جو قرضے پچھلی گورنمنٹس نے لیے ہوئے ہیں, تو ہم نے اصل میں اپنے آمدنی اور خرچے, اپنے جو خرچے ہیں آمدنی اس سے اوپر لے آئے ہیں. تو یہ بھی ایک بڑی, یعنی اگر آج ہمیں پچھلی گورنمنٹس کا بوجھ نہ اٹھانا پڑتا تو آج ایک ہماری اکانومی بالکل صحیح راستے پہ چل پڑی تھی, نہ ہمیں پیسے کسی قرضے لینے کی آج ہمیں ضرورت نہیں تھی. اور جو آخر میں انہوں نے بات کی, جو میں سب سے زیادہ مجھے چیز جو پسند آئی, کہ پچھلے 4 مہینے میں کوئی ہم نے قرضے کے اندر اضافہ نہیں کیا, کوئی پاکستان کے قرضے میں اضافہ نہیں کیا. یہ بہت بڑی ہماری فسکل ڈسپلن کے, یہ بڑی حفیظ اور آپ کی فائنانس منسٹری کو خاص طور پہ ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں. یہی تو لوگوں کو مشکلیں اٹھانی پڑیں کہ جب آپ اپنے خرچوں کو کم کر رہے ہیں تو ہاں مشکلیں آتی ہیں, لیکن یہ آج دیکھ لیں کہ آج ہم پاکستان کے قرضے میں پچھلے 4 مہینے میں کوئی اضافہ نہیں کیا. اور جو اس کی اب یہ جو قدم اٹھائے ہیں, اس کی وجہ سے اب سامنے واضح ہو رہا ہے کہ اکانومی کے اندر کانفیڈنس آ رہا ہے بزنسز کو, وہ ریفلیکٹ ہو رہا ہے آپ کی اسٹاک ایکسچینج میں, کہ جو ایشیا کے اندر بہترین پرفارمنگ اسٹاک اگر مارکیٹ ہے پاکستان کی, اس کا مطلب کہ کانفیڈنس آ رہا ہے لوگوں کو کہ پاکستان کی اکانومی اب صحیح ڈائریکشن پہ ہے. اور اس کے بعد پھر جو بزنسز کے اندر جو ہماری اکانومی چلنی شروع ہوئی ہے, جس کے اندر ہماری کنسٹرکشن انڈسٹری کے جو ریکارڈ سیمنٹ کے سیلز ہوئے ہیں, اس کا مطلب کہ ہماری کنسٹرکشن شروع ہو گئی ہے, اور اس کے ساتھ جو جتنی بھی ریلیٹڈ انڈسٹریز ہیں وہ اس کو بوسٹ ملے گا. اس کا مطلب لوگوں کو روزگار ملنا شروع ہو گیا ہے. ٹیکسٹائل کی میں دیکھ رہا تھا کہ فیصل آباد میں اب لیبر کی کمی ہو گئی ہے ٹیکسٹائل کی, کیونکہ ساری ٹیکسٹائل انڈسٹری چل پڑی ہے ہماری. اور موٹر سائیکل سیلز, گاڑیوں کے سیلز سب اوپر چلے گئے ہیں. اس کا مطلب پاکستان ایک صحیح راستے کے اوپر چلا ہوا ہے, اور ماشاءاللہ آگے ہمیں امید ہے. میں رضا آپ کو پھر کہوں گا کہ ہمیں مسلسل کوشش کرنی چاہیے کہ اوورسیز پاکستانیز کو اٹریکٹ کریں, کہ اب تو ان کو اللہ کا شکر ہے ملک میں سٹیبلٹی بھی نظر آ رہی ہے, ان کو اٹریکٹ کریں کہ وہ ڈالرز اپنے لے کے آئیں, اور جتنے بھی باہر سے وہ ڈالرز لائیں گے, اور ان کے پاس ہمیں پتہ ہے کہ اوورسیز پاکستانیز کے پاس جو اس وقت ڈالرز ہیں, ایک ایسٹیمیٹ کے مطابق وہ تقریباً جتنا پاکستان کا جی ڈی پی ہے اتنے ہی ڈالرز وہاں باہر رکھے ہوئے ہیں اوورسیز پاکستانیز کے, جو باہر گئے ہیں محنت کی, اور ہر قسم کے کامیابی اوورسیز پاکستانیز کو ہر پروفیشن میں کامیابی ہے. تو ہم جو بھی نئی چیزیں سوچیں کہ کیسے اب ہم ان کے ڈالرز کو پاکستان میں اٹریکٹ کر سکتے ہیں, اور یہ آپ نے ایک بڑا زبردست قدم اٹھایا, میں آپ کو مبارک دیتا ہوں. شکریہ. تو اس کے علاوہ اور چینی کے اندر بدقسمتی سے ایک پوری کارٹلائزیشن ہے, جو کہ کمپٹیشن کمیشن نے اب واضح طور پہ سامنے رکھ دی ہے کہ مل کے پرائس اوپر کر دیتے ہیں, جو بڑی بدقسمتی ہے, اور انشاءاللہ اس کے اوپر اب ہم پورا قدم اٹھا رہے ہیں. یہ میں یقین دلاتا ہوں اپنی قوم کو کہ یہ آگے نہیں ہوگا. دونوں طرف جو نہ گندم کا ہم اس طرح کے پرابلمز آنے دیں گے اور نہ چینی کے. باقی اس کے علاوہ سب انڈیکیٹرز پازیٹیو ہیں پاکستان کے, اور جو ہم نے اب بڑی مشکلوں سے جو ہمیں ایک ملک کے اندر فائنینشیل ڈسپلن ہم نے کیا, اور مشکل بھی وقت آیا, اکانومی کو سکویز کیا, کہ جب اتنا بڑا امبیلنس تھا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ میں بھی, جو ڈالرز ملک میں آ رہے تھے, جو باہر جا رہے تھے, وہ تاریخی ڈیفیسٹ تھا 20 ارب ڈالر کا. ایک وہ فیس کرنا, دوسرا فسکل ڈیفیسٹ, کہ جو ہماری آمدنی اور خرچے میں بہت بڑا فرق تھا, جس کی وجہ سے قرضے, اور جس کی وجہ سے جو قرضوں کی قسطیں دینے میں آدھا ہمارا جو ٹیکس ریونیو تھا وہ سیدھا ادھر چلا جاتا تھا قسطوں کے اندر. تو
तो इन चैलेंजेस को अगर आज आप देखें 2 साल के बाद, तो सबसे बड़ी मुझे खुशी ये होती है कि हमारा जो करंट अकाउंट है, ये करंट अकाउंट यानी कि डॉलर्स कितने मुल्क में आ रहे हैं और बाहर जा रहे हैं, ये सबसे